السلام علیکم۔ امید کرتے ہیں آپ لوگ خیریت سے ہوں گے، اچھے ہوں گے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حضرت فاطمہ زہرا رضی اللہ عنہا کے آخری رسول حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی اولاد میں سب سے چھوٹی اور بہت ہی پیاری بیٹی تھی۔ اسلامی تاریخ میں حضور کے بعد جن بزرگ ہستیوں کا نام نامی آتا ہے ان میں آپ کی زوجہ محترمہ ام المومنین حضرت خدیجہ الکبریٰ، آپ کے چچا جاد اور بھائی علی اور نواسے حسن و حسین رضی اللہ عنہما کا نام بڑے ادب و احترام سے لیا جاتا ہے۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا بی بی صاحبہ کی ماں تھیں۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ شوہر اور حضرت حسن رضی اللہ عنہ حضرت و حسین رضی اللہ عنہ بیٹے چونکہ شہرت فاطمہ الزہر سے ان محترمہ ہستیوں کا گہرا تعلق ہے، اسی لیے مناسب معلوم ہوتا ہے کہ پہلے مختصر طور پر ان بزرگوں کا تعارف کر دیا جائے تو مناسب رہے گا۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جوانی کے زمانے میں مکہ معظمہ کی ایک نہایت مالدار اور رشیدہ خاتون تھیں۔ یک کے بعد دیگر دو بار شادی کر چکی تھیں، لیکن ان شوہروں میں سے کسی کی زندگی نے وفا نہ کی۔ دونوں ایک اولاد چھوڑ کر انتقال کر گئے اور حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا بیوہ ہو گئیں۔ والدہ کا بھی انتقال ہو چکا تھا۔ والدہ اور شوہر کے ترکے سے ان کو کافی دولت ملی۔ چونکہ حسن و جمیل اور پاکیزہ اخلاق تھے، اسی لیے بہت سے رشتوں نے شادی کا پیغام دیا لیکن وہ تیار نہیں ہوئیں۔ دولت کو تجارت میں لگا کر تی یہ کہ منافع کر کے کسی شخص کو مال دے دیتی اور فاقے کے ساتھ باہر جاتا، مال بیچ کر واپس آتا، حساب ہوتا اور وہ جس کے حصے میں آتا لے لیتا۔ حضور اس وقت اپنے چچا ابو طالب کے ساتھ رہتے تھے۔ ابو طالب مالدار نہیں تھے، وہ تجارت میں روپیہ نہیں لگا سکتے تھے، اسی لیے جب حضور بڑے ہوئے تو آپ منافع طے کر کے لوگوں کا مال لے جانے لگے۔ مکے میں آپ کی دیانت، صداقت اور سمجھداری کی دھوم تھی۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا نے بھی آپ
की शोहरत की शनि मुनाफा तय करके माल सपुर्द किया और एक गुलाम साथ कर दिया। वापसी पर हजरत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा के सामने कई बातें आई। अव्वल यह कि उस बार मुनाफा बहुत ज़्यादा हुआ। दूसरे यह कि गुलाम ने हजूर के इखलाक और दियानत की बड़ी तारीफ की। हजरत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा का दिल आपकी तरह माल हुआ और उन्होंने हजूर से शादी कर ली। उसी वक्त हजूर की उम्र 40 साल और खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा की उम्र 40 साल की थी। शादी के बाद और करीब से हजूर की आदत व तवार को देखने का मौका मिला तो आपसे बेइंतहा मोहब्बत करने लगी। मोहब्बत का आलिम ये था कि नौकर और गुलाम मौजूद थे, फिर भी वो हजूर के काम खुद करती थी और खुश होती थी। हजूर ने उनसे बहुत मोहब्बत करते थे। जब तक वो जिंदा हैं हजूर ने दूसरी शादी नहीं की, जबकि अरब में उस वक्त ज़्यादा से ज़्यादा बीवियाँ करने वाला रिवाज था। हजूर जब 40 साल के हुए तो अल्लाह ताला ने आपको अपना नबी बनाया। आपने अपने नबी होने का जिक्र हजरत खदीजा से किया। उन्होंने फौरन ताकीद ईमान लाई और किसी झिझक के बगैर बोली, आप सलाह रहमी करते हैं, बेकसूर और फ़कीरों की मदद करते हैं, आप मेहमान नवाज़े हैं, हक़ की तरफ़दारी करते हैं, आपको तो नबी होना ही चाहिए। मतलब ये कि हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा मुसलमान हुए। हज़रत की नबूवत पर उससे पहले ईमान लाने का शरीफ हासिल हुआ। इतना ही नहीं, फौरन एक ईसाई आलिम अपने चचा जाद भाई वरक़ा बन नौफल के पास ले गए। उनसे भी शादी कराई। फिर तीन मिन धन से आपकी हामी मददगार बन गई। आपने मक्का मुअज़्ज़मा में तौहीद की आवाज़ बुलंद की तो मक्के के सरदार आपसे नाराज़ हो गए। वो आपको बुरा कहने और सताने लगे। उस वक्त हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा हजूर को तसल्ली दी थी कि अपनी बातों से आपका हौसला बढ़ाती थी। उन्होंने आपको तबलीग इस्लाम के लिए फारिग कर दिया। कई छोटे छोटे बच्चे थे, उन्होंने खुद संभाल लिया। उन्होंने इस्लाम पर फिदा होने की तरबियत देनी शुरू कर दी। चुनांचे तारीख में मिलता है कि एक बार कफ़ार मक्के से हजूर को घेर लिया। हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा के पहले शौहर से हाला नाम का एक लड़का अब जवान हो चुका था। उसने सुना तो
तहाशा दौड़ पड़ा और उससे पहले कि तलवारें हुजूर पर पड़ते उसने सारे वार अपने ऊपर ले लिए। इतने में खानदान के दूसरे लोग पहुंच गए। हुजूर जिंदा व सलामत घर आया। साथ में हजरत खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा के जबान बेटे की लाश भी आई। हजरत हला रज़ी अल्लाह अन्हा तो जवान थे। हजरत खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा ने छोटे छोटे बच्चे में हिमायत रसूल का वो जज्बा भी भर दिया था कि 5-6 वर्ष के बच्चे काफिरों से टक्कर लेते थे। हजरत फातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा के बचपन के हालात में ऐसा वाक़ियात पढ़े गए। शाअब अबी तालिब एक कठाई का नाम है, मक्का मुअज़्ज़मा से थोड़ी ही दूर परे हैं। मक्का के सरदारों के दबाने से जब इस्लाम की आवाज़ न दबी और लोग मुसलमान होते गए तो उससे कफ़ार मक्के ने आपका बाही काट दिया। खानदान के बुजुर्ग और सरपरस्त आपके चचा अबू तालिब ने ये देखा तो अपनी मकबूज़ा कठाई शाअब अबी तालिब में सारे खानदान को ले गए और वहाँ पनाह ली। खानदान का सिर्फ एक फर्द अबू लहब साथ न गया और वो काफिरों के साथ रहा। उसकी गठी में हजरत खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा अपने बच्चों के साथ आपके साथ थीं। पूरी 30 साल बड़ी तकलीफ से यहाँ जिंदगी बसर की। हजरत साइदा बन अबी वक्कास रज़ी अल्लाह अन्हा कहते हैं कि अक्सर ये नौबत आ जाती थी कि हमें कहीं सूखा चमड़ा मिल जाता तो हम उसे पानी में भिगो कर बारी बारी से चूसते और उस पर भूख की तस्कीन देते। माओं का बुरा हाल था, उनकी छातियों का दूध सूख गया था। दूध पीते बच्चे भूख के मारे तल मिलाते थे। उस वक्त हजरत खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा की उम्र 60 बरस से ज़्यादा होती थी। उसको बुढ़ापे में रसूल खुदा की हिमायत और ईमान के सहारे उन 3 वर्षों की दिल हिला देने वाली सपूतों को सही तो लिया, लेकिन उन्हें सऊबतों ने बूढ़ी जान को खिला दिया। 3 बरस के बाद जब बाइकाट खत्म हुआ तो फिर ऐसी करी के संभाल न सके। उमर
کے 50ویں سال میں انتقال فرمائے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دل میں اپنی یاد چھوڑ گئے۔ ام المومنین حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا کے بعد حضور کو اللہ تعالیٰ نے اچھی سے اچھی بیویاں عطا فرمائیں، لیکن حضور کے بعد دل سے ان کی یاد نہیں گئی۔ المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا فرماتی ہیں کہ حضور حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا کا ذکر اسی طرح ہمارے سامنے فرماتے کہ ہمیں رخص عطا ایک بار ان کی یاد میں غمگین تھے کہ میں نے کہا، یا رسول اللہ، آپ قریش کی بوڑھی عورتوں میں سے ایک معمر خاتون کا ذکر کرتے ہیں، ان کا انتقال ہو گیا، اللہ تعالیٰ نے اس سے بہتر بیویاں آپ کو دی۔ یہ سن کر حضور کے چمڑے کا رنگ بدل گیا۔ پھر آپ نے فرمایا، ہرگز نہیں، یہ میری اور بیوی تھی کہ جب لوگوں نے میرا انکار کیا تو وہ ایمان لائی، اور جب لوگ میری مدد نہیں کر رہے تھے اس وقت انہوں نے مال دے کر میرا ساتھ دیا۔ اللہ تعالیٰ نے ان سے مجھے اولاد عطا فرمائی، جبکہ دوسری بیوی سے میری کوئی اولاد نہیں تھی۔ ایسے حامی اسلام اور شوہر کی خدمت کرنے والی عظیم خاتون کی بیٹی حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا تھیں، جو ایک طرف عظیم باپ کی شبیہ تھیں تو دوسری طرف عظیم ماں کی نمونہ۔ تمام علماء اسلام یہ تقسیم کرتے ہیں کہ عورتوں میں کامل ترین حضرت مریم بنت عمران اور حضرت عائشہ روضی فرعون ہیں، اور افضل ترین حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ عنہا، حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا اور حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا۔ ایک حدیث میں ہے کہ تمہاری تقلید کے لیے تمام دنیا کی عورتوں میں مریم، خدیجہ، فاطمہ اور عائشہ کافی ہیں۔ یہ تمام حدیث آگے چل کر ہم تفصیل کے ساتھ حضرت فاطمہ کے فضل و کمال کے عنوان سے بیان کریں گے۔ اگر یہ ویڈیو اچھی لگی تو سبسکرائب لائک ضرور کر دیجیے گا، فالو بھی کر دیجیے گا، ایسی ویڈیو آپ کے پاس ملے گی۔ کل میں سناؤں گی حضرت علی رضی اللہ عنہ کے بارے میں۔